इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, या अल्लाह तेरी मदद मांगते हैं और तेरी ही इबादत करते हैं। स्पीकर साहब, कौमों की तारीख़ में कोई ऐसा दिन, ऐसा लम्हा आ जाता है जिसमें आपकी कौमें फ़ैसला करती हैं कि उसने कहाँ खड़ा होना है। मैं समझती हूँ कि कल रात जो बुज़दिल भारत ने रात के अंधेरे में हमारे मुल्क के पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, वो पीपल्स पार्टी के ऊपर हमला नहीं था, वो PMLN के ऊपर हमला नहीं था, वो जमात इस्लामी या MKM के ऊपर हमला नहीं था, वो PTI के ऊपर या किसी भी सियासी जमात के ऊपर हमला नहीं था। वो हमला था, वो मेरे मुल्क पाकिस्तान के ऊपर हमला था। और मेरा मुल्क सलामत रहे, मेरे मुल्क का सब्ज़ हिलाली परचम ऊंचा रहे, मेरा मुल्क सलामत रहे तो सियासत भी होगी, आपस में लड़ाइयाँ भी होगी, किसी बात पे इत्तफाक भी होगा। अगर यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब सुन के जाते, क्योंकि उनको कहीं जाना था, तो मैं उनको ये जवाब देती कि 3 साल से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दिल बड़ा करके सिर्फ पाकिस्तान की खातिर यहाँ पे आज आई हुई है, क्योंकि ये मुल्क हमारा है। आज हमारा कोई जाती एजेंडा नहीं है, आज हमारी कोई अना नहीं है, आज हम आपसे कोई सवाल नहीं करेंगे, आज हम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान की बात करेंगे। बुज़दिल भारत की ये फितरत है कि जो कुछ भी वहां पे होता है, जो कुछ भी उसका फेलियर होता है, वो उसका इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर लगाता है और इसको आदत है कि ये रात के अंधेरे में हमला करता है। हमारी मसाजिद के ऊपर, हमारी मदारिस के ऊपर, हमारी सिविलियंस के ऊपर, बेगुनाह शहरियों के ऊपर और हमारे वाटर रिसोर्सेज के ऊपर जो उसने हमला किया, ये दुनिया को हमें बताना पड़ेगा। और स्पीकर साहब, जवाबी कार्रवाई का पाकिस्तान हक रखता है और जो कल एयर डिफेंस में एयर स्ट्राइक पाकिस्तान की तरफ से हुई, हम उसको शाबाशी भी देते हैं और उसके ऊपर हम फख्र भी करते हैं। स्पीकर साहब, पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का शिकार है। पाकिस्तान में कोई ऐसी जगह महफूज नहीं है जिसमें पाकिस्तान में दहशतगर्दी ना हुई हो। हमारे लोग मसाजिद में महफूज नहीं, हमारे लोग इमाम बारगाहों में महफूज नहीं, हमारे लोग स्कूलों में महफूज नहीं, बाजारों में महफूज नहीं। कौन सा ऐसा लम्हा है? 80,000 से ज्यादा हमारे लोग वॉर और टेरर के अंदर पाकिस्तान के लोग जो है वो शहीद हुए, हमने कुर्बानियां दी। उसके बाद जब भी इंडिया एडवेंचर करता है, जब भी मोदी की वो RSS की हिंदुत्व जो उसके जहन के ऊपर सवार होती है, वो हर वाक़े का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहरा देता है। तो स्पीकर साहब, ऐसे मौका के ऊपर जब पुलगाम का वाकया पाकिस्तान ने नहीं किया और अंधाधुन इंडिया ने उसका इल्जाम पाकिस्तान के ऊपर लगा दिया और उसके बाद रात को कल उन्होंने बुज़दिलाना हमला भी पाकिस्तान के ऊपर कर दिया और इंडस वाटर ट्रीटी को भी उन्होंने ख़त्म कर दिया। ऐसे में स्पीकर साहब, अगर यहाँ पे शहबाज शरीफ साहब होते तो मैं उनको ये ज़रूर मशवरा देती। कहते हैं ऐवान में नाम नहीं लेना चाहिए, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे अगर मौलाना फजल रहमान साहब भी बैठे होते तो मैं उन सबको एक मशवरा देती कि अगर राहुल गांधी, जो कि राइवलरी है उसकी मोदी सर से, अगर मोदी उसके पास चल के जा सकता है पुलगाम वाक़े पे जो कि झूठा है पाकिस्तान के खिलाफ बयान स्ट्रेंथन करने के लिए, तो मेरे ख्याल में कि शहबाज शरीफ को, नवाज शरीफ को, जरदारी साहब को, सबको इमरान खान को अपने साथ बात करनी चाहिए, इमरान खान को बुलाना चाहिए, इमरान खान के पास जाना चाहिए, क्योंकि यही कौमी यकजहती का मौका है। और मैं उसकी रीजन आपको बताती हूँ। एक एक्स प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टेक होल्डर और वोट उसने लिया है, तो मेरा ख्याल में जब हमने अपनी अनाज छोड़ी है, जब हमने अपनी जिद छोड़ी है, तो मेरा ख्याल है कि आप लोग भी अपनी अना रहने दें, आप लोग भी अपनी जिद छोड़ दें। पाकिस्तान की खातिर आप तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के APC बुलाएं और इमरान खान के बगैर APC ना हो, आप इमरान खान को भी प्लीज बुलाएं, अपना दिल बड़ा करें। दूसरा, स्पीकर साहब, मेरी यहाँ पे 23 अप्रैल 2024 की मेरी तकरीर मौजूद है और मैंने
اس وقت بات کی تھی, میں نے یہاں پہ کالنگ اٹینشن لے کر آئی تھی اور میں نے پاکستان کے پانی کے اوپر جو انڈیا قبضہ کر رہا تھا میں نے اس کے اوپر بات کی تھی. اس وقت میری بات کو لا منسٹر صاحب نے ڈینائی کیا تھا, لیکن چونکہ اب انڈیا پاکستان کے خلاف ٹیررزم کر چکا ہے, میرے اسپیکر صاحب خواہش یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم یہاں پہ بہت ساری جذباتی تقریریں کریں, اس سے بہتر ہے کہ کوئی لائحہ عمل دے. اور میری خواہش یہ بھی تھی کہ وزیر اعظم صاحب یہاں پہ کلیئر اینڈ کٹ میسج دیتے, ہمیں بتاتے کہ آگے کا اگلا ہمارا لائحہ عمل کیا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ پہلا پوائنٹ ہمارا اس وقت یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنے ڈپلومیٹک جتنے بھی فورم ہیں, اس وقت میرے خیال میں یہاں پہ فورن منسٹر صاحب اور ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں ورلڈ بینک کو انوالو کرنا چاہیے, کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی کا جو ہے وہ جو اس وقت یہ پاس ہوا تھا اس کی جو گارنٹی تھی وہ ورلڈ بینک نے دی ہوئے. ہمیں ورلڈ بینک سے جا کے بات کرنی چاہیے کہ آپ نے یہ انشورٹی کرائی تھی یا آپ نے یہ گارنٹی دی تھی, پاکستان نے اپنے حصے کا پاس رکھا لیکن انڈیا نے اس کو توڑا, تو ہمیں جو ہے اس کو وہ کرنا چاہیے, اپنے ساتھ انوالو. دوسرا, ہمیں یو این کو آئی سی جے میں جانا چاہیے اور ہمیں اسپیکر صاحب انڈین امیگریشن پہ بات کرنی چاہیے. اس وقت میرا خیال ہے کہ جتنا بھی ہمارا فورن آفس ہے ان کے ڈیلیگیٹس اور جتنے بھی پاکستان میں کسی بھی تمام ملکوں کے جو ڈپلومیٹس اس وقت پاکستان میں کام کر رہے ہیں ان سب کے پاس ہمارے فورن منسٹر سے ڈیلیگیشنز جائیں, وہاں جا کے بات کریں اور مدعے کی کرتوت اور بات کی کرتوت بتائیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. جی زرتاج کو صاحبہ, کہ ہمیں انڈس ٹریٹی سیل جو ہے ہمیں پرماننٹلی ایک انسٹیٹیوشنل باڈی کریٹ کرنی چاہیے. وہ سیل جو ہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی کی مانیٹرنگ کرے مسلسل, اور سر ہمیں بتائے کہ اس وقت جو انڈیا کی ایگریشن ہے یا جو ہمارے انڈس واٹر ٹریٹی جو دنیا میں یا ورلڈ بینک سے یا آئی سی جے میں جا کے جو ہمارا مقدمہ لڑ رہا ہے تو وہ انسٹیٹیوشنل باڈی ہمیں بنانی چاہیے. سر میرا اگلا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے دور حکومت میں نیشنل واٹر پالیسی آئی تھی, ہمیں اس کی امپلیمنٹیشن کو انشور کرنا چاہیے صوبوں کے ساتھ, اور صوبوں میں سر ہمیں تمام صوبوں کے حقوق کا خیال کرنا چاہیے, اور اسپیشلی سر جو اس وقت صوبہ سندھ ناراض ہے پانی کے مسئلے پہ, سر ہمیں اس کو ضرور اس کو انوالو کرنا چاہیے. پھر سر میری گزارش ہے کہ سر کائنڈلی اپنے وزراء سے کہیں جو حکومت کہیں کہ تھوڑا سا سر سیریس قسم کے سٹیٹمنٹ دے, پریس کانفرنس کریں, کیونکہ حالات اس وقت ایسے ہیں, پاکستان بہت مشکل دور سے گزر رہا ہے. یہ نہ ہو کہ سر وزراء کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس وقت حکومت کی وہ انڈین جو ہے وہ یو این کے اندر یا کہیں پر ہمارے خلاف ہی استعمال کر لیں, تو سر ہمیں کوئی غیر ذمہ دارانہ اس قسم کے جو ہے سر ہمیں وہ نہیں کرنے چاہیے. دوسرا سر ہم بالکل سر اپنی تمام آرم فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں, اور سر جس طرح کل ہمارے ایئر ڈیفنس نے جس طریقے سے ہماری ڈیفنس کو سر اشور کرایا, ہمیں اس کے اوپر فخر ہے. لیکن سر یہ پہلا دن ہے سر, یہ جو جنگ ہوتی ہے یہ بڑی اس کے سر بہت افیکٹ ہوتے ہیں اور یہ پرولونگ ہو سکتی ہے. اب سر یہ ایوان نے فیصلہ کرنا ہے, یا تمام سر پولیٹیکل پارٹیز کو بلائیں, سر ان سے پوچھیں کہ ہم نے خدا نخواستہ اس بات کو اسکیلیٹ کرنا ہے یا سر ہم نے امن کی طرف جانا ہے. سر ہمیں یہ بھی فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ سر یہ ایک دن دو دن کی بات نہیں ہے. دونوں قومیں سر نیوکلیر پاور ہیں, دونوں قومیں ایک خطے کے اندر رہتی ہیں. سر وہ ہندو اس کی ہندتوا آر ایس ایس کی جو مینٹیلٹی ہے سر اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے, ہم نے دنیا کو کیسے بتانا ہے, ہم نے اپنے الائز کو کیسے بتانا ہے کہ کس طریقے سے یہ اسکیلیشنز کی طرح انہیں مزید نہیں جانا. لیکن سر ہماری اس بات کو, امن کی بات کو کمزوری نہ سمجھا جائے. سر اس میں صرف ایک بات پڑھ کے سناتی ہوں جو میرے لیڈر عمران خان نے یونائٹڈ نیشنز میں بات کی تھی. میری سر خواہش ہے کہ اسی طریقے سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی آ کے میں کلیئر بات کرتے ہیں. سر خان صاحب نے کہا تھا either you surrender or you fight for your freedom till death, and my belief is la ilaha illallah, there is no God but one and we will fight. بہت شکریہ اسپیکر صاحب. پاکستان زندہ باد.
पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। आतिश न्यूज, पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज नेटवर्क का हिस्सा बनने का सुनहरी मौका। मुल्क भर से दर्ज झील आसामियों की जरूरत है। ब्यूरो चीफ, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ, वीडियो एडिटर, सिटी रिपोर्टर, तहसील रिपोर्टर, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, क्राइम रिपोर्टर, प्रेस रिपोर्टर, नुमाइंदा, नामह नगार। चीफ एग्जीक्यूटिव सैयद जमशेद बुखारी। मजीद मालूमात के लिए इन नंबर्स पर राबिता करें।